अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक ही दुआ का दिल में बार बार ख़याल आना और एक ही दुआ अल्लाह तबारक व ताला से मांगते रहना, और ये भी ख़याल आना कि हमारी नामुमकिन दुआएं कब कबूल होगी और अल्लाह तबारक व ताला हमारी दुआओं को कब कबूल फरमावेगा और हमें कब जवाब मिलेगा। ये सारी चीज़ें हमारे दिमाग में और हमारे जहन में घूमती रहती है और हम बड़े परेशान हो जाते हैं उस वक़्त कि जब हमें किसी चीज़ की सख्त हाजत और ज़रूरत होती है और किसी चीज़ की हमें सख्त तलब होती है और हम अल्लाह तबारक व ताला से मांग रहे होते हैं और हमें नहीं मिल रहा होता है। आइए इसी ताल्लुक़ से कुछ बातें हमें समझना है ताकि हमारा ईमान भी मजबूत हो, यकीन भी मजबूत हो और हमारी दुआओं की कबूलियत की जो निशानियां हैं उनका भी हमें पता चल जाए। और इसी के साथ साथ हम जो अल्लाह तबारक व ताला से मांग रहे होते हैं तो वो हमें कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, क्या है, ये सारी चीज़ें अच्छे से हमें समझने की कोशिश करना है। देखिए, जब कोई बंदा अपनी ज़िंदगी से परेशान होता है या अपनी दुनियावी ज़िंदगी के मामलात को लेकर के परेशान होता है, अल्लाह के दर पर आता है अपने मसाइल को हल करवाने के लिए, अपनी परेशानियों को हल करवाने के लिए, और अल्लाह से आकर के दुआएँ करता है और अल्लाह से अपनी मतलूबा और पसंदीदा चीज़ को अल्लाह तबारक व ताला से मांगता है और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करता है और उससे जो ख़ताएँ, जो गलतियाँ इंसान से हो जाती है और होती रहती है, अल्लाह से कहता है कि अल्लाह मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए और मुझ पर रहम व करम और आफ़ियत का मामला और दरगुज़र का मामला फरमाकर मुझे ये चीज़ अता कर दीजिए और मुझे इसकी बड़ी सख्त हाजत और ज़रूरत है। जब बंदा अल्लाह से अपने गुनाहों की बख्शिश तलब करने के साथ साथ अपनी हाजात के लिए दुआएं करता है तो यकीनन अल्लाह तबारक व ताला उसकी दुआओं को कबूल फरमाता है। अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, बल्कि लिखने वालों ने लिखा है कि 70 माओं से ज़्यादा अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों से प्यार और मोहब्बत करता है। ये तो एक मिसाल दी गई है कि 70 माओं से ज़्यादा अल्लाह प्यार करता है, तो अल्लाह की मोहब्बत का हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि अल्लाह बंदों पर कितना रहीम और करीम है। और बार बार कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने अपने रहम करम के जो अल्फाज दोहराए हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कि जो रहमान है, रहीम है। हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अपने रहम करम का तज़किरा कुरान करीम के अंदर बार बार फरमाता है कि इन्नल्लाह कान गफ़ूरर रहीमा, कि बिलाशुबा अल्लाह तबारक व ताला तो बड़ा बख्शने वाला, बड़ा माफ़ करने वाला और फिर माफ़ करने के बाद रहम करम का मामला करने वाला, आफ़ियत का मामला करने वाला और परेशानियों को ख़त्म करके और हालात को बदलने वाला, परेशानियों को दूर करके, तकलीफ़ों को दूर करके और बेहतर से बल्कि बेहतरीन अता करने वाली वो ज़ात है। और इसी तरीके से जब बंदा गुनाहों की मग़फ़िरत तलब करता है तो अल्लाह तबारक व ताला यकीनन उसकी तौबा को कबूल फरमाता है। इन्नहु कान तव्वाबा, वो तो बड़ा तौबा कबूल करने वाला है। तो हमें अल्लाह की ज़ात पर यकीन नहीं होता है। दरअसल बात यह है कि जब हम अल्लाह के सामने मांग रहे होते हैं और अल्लाह तबारक व ताला ने अपने रहम व करम का एक निराला अंदाज भी कुरान करीम के अंदर बयान फरमा दिया कि मैं बंदों पर रहम व करम भी करता हूँ, उनके गुनाहों को माफ़ भी करता हूँ, उनकी दुआएं कबूल करता हूँ। बल्कि अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि अम्मन युजीबुल मुस्तर्र इज़ा दआ, कि कौन है कि जो पुकारने वाले की पुकार को सुनता है। वो सिर्फ एक अल्लाह है कि जो पुकारने वाले की पुकार को सुनता है। वो अल्लाह वो है कि जो एक चूंटी की आवाज़ को भी सुनता है और उसकी आवाज़ को सुन करके और कुरान करीम के अंदर उसका एक बेहतरीन और ख़ूबसूरत तज़किरा भी अल्लाह तबारक व ताला बयान फरमा देता है। और ये मिसालें कायम की गई है कि अल्लाह एक ज़र्रा से जानवर की आवाज़ को, उसके दिल की धड़कनों को सुनता है, तो हमारी क्यों नहीं सुनेगा? यकीनन सुनेगा। और इसी तरीके से अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया कि मैं अपने बंदों की शहीरक से भी ज़्यादा करीब हूँ और मैं सुनता हूँ जब वो पुकारते हैं, जिस वक़्त वो पुकारते हैं। खड़े खड़े पुकारते हैं, मैं सुन लेता हूँ। वो बैठ कर के दुआएँ करते हैं, मैं सुन लेता हूँ। वो किसी तकलीफ़ के अंदर मुझे पुकारते हैं, मैं उनको सुन लेता हूँ और उनको खाली हाथ कभी भी उनको
کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا ہوں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں میں سے جو دعائیں کرتا ہے اس سے کبھی بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، بلکہ اس سے کچھ نہ کچھ عطا کر ہی دیتا ہے۔ اگر کچھ نہیں ملتا ظاہری اعتبار سے تو ہمارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے راستے ہموار کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دل کا سکون عطا کر دیتا ہے، دل کا اطمینان ہمیں بخش دیتا ہے۔ تو ہمیں یہ بات اپنے اندر پیدا کرنا ہے اور اپنے یقین کو مضبوط کرنا ہے کہ میرا اللہ میری سنتا ہے۔ دوسری بات کہ ہمارے دل میں بار بار ایک ہی دعا کا خیال آتا ہے اور ہم ایک ہی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے کرتے اور مانگتے رہتے، تو کیا جب ہمیں اپنی دعاؤں کا صلہ اور بدلہ نہیں مل رہا ہوتا تو کیا ہم اپنی دعائیں مانگنا چھوڑ دیں؟ ایسا ہرگز نہیں، بلکہ اللہ سے کافی عرصے تک، بلکہ ہمیشہ ہمیں جس چیز کی طلب اور حاجت اور ضرورت ہے نہیں مل رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے مسلسل مانگتے رہے، مسلسل مانگتے رہے۔ اس کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہوگا کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت ہوگی، اور یہ ایک عبادت ہے۔ ہمیں اپنی کوئی دعا کبھی بھی ترک نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہمیں وہ چیز نہیں مل رہی ہوتی ہے تو کوئی بات نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہمارے لیے اس چیز کو بہتر سمجھے گا تو ہمیں عطا کر دے گا، اور اگر وہ ہمارے لیے بہتر نہ ہوگی تو ہمیں عطا نہیں کرے گا، اور اس چیز کا خیال ہمارے دل سے نکل جائے گا۔ تو ان ساری چیزوں کو ہمیں سمجھنا اور یاد رکھنا ہے۔ اور تیسری چیز ہمارے ذہن میں یہ بھی آتا ہے کہ ہماری ناممکن دعائیں کب قبول ہوگی۔ یاد رکھیے گا کہ ناممکن دعائیں کیا ہوتی ہے؟ ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے جو معاملات ہیں وہ ہمیں ناممکن نظر آ رہے ہوتے ہیں، لیکن اللہ کے لیے کوئی چیز ناممکن نہیں ہے، اور اللہ کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے۔ ہمیں ناممکن نظر آ رہا ہوتا ہے، ہمیں بڑا مشکل لگ رہا ہوتا ہے کہ ہمارے لیے کرنا مشکل ہے، اور ہمیں نہیں لگ رہا ہے کہ یہ ہو جاوے گا، لیکن دعا ایک ایسی عبادت ہے، اور دعا ایک ایسا عمل اور ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جو تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندہ گڑ گڑا کر کے جب مانگتا ہے تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حالات اور اس کے معاملات کو درست فرما دیتے ہیں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، کہ سخت حالات آ جائیں اور سخت پریشانیاں آ جائیں اور ہمیں کوئی معاملہ بڑا سخت اور بڑا سنگین لگ رہا ہو، اور ایسا محسوس ہوتا ہو کہ اب اس کا کوئی حل ہمارے پاس میں نہیں ہے، تو اس کا حل ایک اللہ کے پاس میں ہے، اور وہ اس کے لیے ہمارے لیے آسانیاں ضرور پیدا کر دے گا، اور ان مسائل کو حل کر دے گا جو مسائل ہمارے لیے مشکل تھے۔ تو ہمیں اللہ کی ذات پر یقین رکھنا ہے، اور اللہ کی قدرت پر ہمیں اعتماد رکھنا ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ وہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، بڑی سے بڑی اور چھوٹی سے چھوٹی چیز پر، اور ناممکن سے ناممکن چیز جو ہمارے لیے ناممکن ہے، اللہ کے لیے کوئی چیز، کوئی شے ناممکن نہیں ہے۔ وہ ہر چیز پر قادر ہے، وہ کن کا حکم فرماتا ہے اور وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے، وہ چیز ہو جاتی ہے۔ تو ہمیں دعاؤں پر یقین رکھنا ہے اور تقدیر پر اپنے ایمان اور یقین کو رکھنا ہے۔ یقیناً آپ دیکھیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دنیاوی زندگی کے اندر سکون بھی دیا، اور ہر وہ چیز عطا فرما دی ہوگی کہ جو چیز ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ رہے ہوتے ہیں۔ تو دعا پر یقین کیجیے گا، دعا کرتے رہیے گا، مسلسل کرتے رہیے گا، ایک ہی دعا کا خیال بار بار آ رہا ہے، کرتے رہیے گا، ناممکن دعاؤں کا خیال دل سے نہیں جا رہا ہے، کرتے رہیے گا، اللہ اس کو ایک دن ممکن کر دے گا۔ اور دعاؤں کے قبول ہونے کا یہی سب سے بڑا وظیفہ ہے کہ بس مسلسل دعائیں کرتے رہو، ایک نہ ایک دن ہماری دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں۔ آپ کسی پتھر پر پانی کا ایک قطرہ جاری کر دیجئے، اور ایک ایک قطرہ ٹپکتا رہے گا، ٹپکتا رہے گا، ٹپکتا رہے گا۔ آپ دیکھو گے کہ ایک عرصے کے بعد اس پہ تھوڑا سا اس قطرے کے اور اس ٹپکے کے ٹپکنے کی وجہ سے، اس قطرے کے گرنے کی وجہ سے وہاں سے کچھ جو ہے حصہ جو ہے اس میں سوراخ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اسی طریقے سے ایک بڑا سا جو ہے ایک بڑی سی کوئی چیز ہے، اور آپ اس میں ایک ایک بوند ڈالتے جا رہے ہو، ایک نہ ایک دن وہ بھر جاتا ہے۔ تو یہی
انسان کی دعاؤں کا حال ہونا چاہیے کہ مسلسل کرتے رہو، آہستہ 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 آہستہ، ہمیں ایک دم نظر نہیں آئے گا، لیکن آہستہ آہستہ ہمیں وہ ساری چیزیں نظر آنے لگ جاوے گی کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم نے مانگی تھی۔ تو یہ باتیں سمجھ میں آ گئی ہوگی، اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔